नाज़रीन, इस वक्त मशरिक़ वस्ती का मुस्तक़बिल और उसके सियासी और दिफाई माहदे शतरंज की बिसात पर है, क्योंकि कभी कभी तारीख किसी मैदान जंग में नहीं बल्कि एक बंद दरवाजे के सामने खड़ी हो जाती है। उसकी मिसाल इस तरह है कि बाहर ताकतवर फौजें होती हैं, मुआशी पाबंदियाँ होती हैं, मिसाइल होते हैं, लेकिन अंदर एक खौफ, जिद और एक आखिरी उम्मीद होती है मुज़ाकरात की। ये तो एक तारीखी हवाला है सारी चीज़। बाकी जो मशरिक़ वस्ती के मौजूदा हालात हैं, इसको हम शतरंज की बिसात पर खड़ा देखें तो ये बेजाना होगा। उसकी वजह ये है कि वाशिंगटन ये समझता है कि मुआशी दबाव और अस्करी बरतरी ये ईरान को झुका सकती है, जबकि ईरान की तारीख गवाह है कि उन्होंने मज़ाहमत की है और मौजूदा हरमज़, वो ये समझते हैं कि ये मौजूदा हरमज़ जो है, ये ही इसकी असल कुव्वत है गुफ्तो शरीफ की। और अगर इसी खिते में जिससे ये जंग शुरू हुई थी कि उसमें इसराइल की बात करें, तो इसराइल में भी गज़ा में जितने भी फार्मूले पेश किए जाते हैं सलामती के, वो ये समझता है कि ये सियासी फार्मूले हैं, वो अपनी जो उनकी हैसियत है उसको मुकदम रखता है। तो इन्हीं हालात में जो अरब ममालिक हैं, वो खित्ते के अंदर बढ़ती हुई आग को अपने घर तक आने से रोक रहे हैं। ये मौजूदा सिनेरियो बन रहा है। तो अब इसका हल क्या होगा? ये ऊँट किस करवट बैठेगा? देखिए, ये जो मक्का मुआहिदा हुआ है, तो ये मक्का मुआहिदा, इस पे अभी तक ये देखने में आया है कि इसके अंदर दुनिया की बड़ी ताकतें, यूरोपीय यूनियन हो गया, अमेरिका हो गया, रूस हो गया, चीन हो गया, ये खामोश हैं सिवाय इसराइल के, पिद्दी सा इसराइल के। अच्छा, अब जो खदशात जाहिर किए जा रहे थे जिस मुल्क के हवाले से, वो ईरान था। तो उनके जो इस्माइल बकाई साहब हैं, वो उनके तर्जमान हैं, तो उन्होंने भी ये एक बाज़ाब्ता प्रेस कॉन्फ्रेंस की है। उन्होंने कहा है कि खित्ते के ममालिक समझ गए हैं कि अमेरिका पर जो सिक्योरिटी इन्हिसार नहीं किया जा सकता। उन्होंने वाज़ह कहा कि सिक्योरिटी जो है वो झूठे दलालों से नहीं खरीदी जा सकती, ये उनके अल्फाज है। तो पाकिस्तान, सऊदीया और तुर्किया के हवाले से उन्होंने कहा कि हमारा इन तीन ममालिक के साथ एक तारीखी तल्लुक़ है, एक मजहबी तल्लुक़ है और एक तहजीबी तल्लुक़ है। तो लिहाजा हम इस माहदे को अपने खिलाफ नहीं समझते। और जो पाकिस्तान की तरफ से एक कहा गया था कि वो बाज़ाब्ता तौर पर दावानामा दिया गया था इराकी क़यादत को, तो उन्होंने कहा कि एक मुनासिब वक्त आएगा, वो ईरानी जो क़यादत है वो पाकिस्तान का दौरा करेंगे। अभी फ़िलहाल तो हम ईरान के साथ जो ईमान है उसके मुज़ाकरात कर रहे हैं, जो हरमज़ के हवाले से हो रहे हैं। तो बात आ जाती है मक्का मुआहिदे पर। तो ये उन्होंने भी कहा है कि जो मक्का मुआहिदा है, ये अमरीकी सिक्योरिटी गारंटी नाकाबिले एतबार थी, तो इस वजह से मक्का मुआहिदा हुआ। अब बाकी ममालिक ने नहीं कहा, तो इसराइल के एक वज़ीर हैं बराए ओवरसीज़, उन्होंने कहा कि मक्का जो मुआहिदा है, ये इसराइल के लिए संगीन नताइज लेके आएगा। ये मुआहिदा बड़ा ख़तरनाक है। पाकिस्तान और तुर्किया पहले ही हमारे मुखालिफ हैं, लेकिन कुछ लोग कहते हैं कि तुर्किया इसराइल को कहीं ना कहीं सपोर्ट करता है। तो सवाल ये होता है कि इस मुआहिदे के असल बेनिफिशरी कौन होंगे? देखिए, बहुत सारे लोगों का ख्याल है कि इस मुआहिदे के असल बेनिफिशरी तो सऊदी अरब होंगे। इसमें कोई शक नहीं है कि सऊदीया को इस मुआहिदे में मरकजियत और मरकजी किरदार की हैसियत हासिल हो गई है। अब सऊदीया क्यों इसमें मरकजी किरदार, और उसने क्यों ये मक्का मुआहिदा किया? देखिए, सऊदीया के अंदर उसके कुछ शहर नए जदीद तर्ज पर तमीर किए जा रहे थे। जो MBS है वो ये कह रहा था कि हम सऊदीया को UAE की तर्ज पर एक इकोनॉमिक हब बना रहे हैं, उसमें अरबों डॉलर की सरमायाकारी हो रही थी। इसके साथ सऊदीया के जो है वो अमेरिका के साथ भी सिक्योरिटी पैक्ट तय थे, और ऑलरेडी वो उनसे भी साइन कर चुके थे। तो लिहाजा जो मोहम्मद बिन सलमान है, वो बाहर के पढ़े लिखे हो, वो इतनी बड़ी सरमायाकारी जो सऊदीया के अंदर वो कर रहे थे, और उन्हें उम्मीद थी कि इन्वेस्टर्स आएंगे। तो ये ईरान और अमेरिका का ये जो तनाज़ा है, तो जाहिर बात है ये अरब ममालिक के दरवाजे तक तो पहुंचा है। तो उस वजह से उन्होंने इस मुआहिदे को साइन किया, और इसमें कोई शक नहीं है कि ये मुआहिदा हमारे लिए, पाकिस्तान के लिए और खित्ते के ममालिक के लिए एक सूदमंद साबित होगा। हम ये समझते हैं कि ये मुआहिदा मुसलमान ममालिक के लिए ख़तरा नहीं है। इस हवाले से पाकिस्तानी हुकूमत बार बार कह चुकी है, और ईरान की तरफ से जो खदशात हैं उसका भी बहरहाल के वो इजहार कर चुके हैं। तो इसलिए ये कहना बेजाना होगा कि इस मुआहिदे कि आने वाले दिनों में मुस्लिम ममालिक भी शामिल होंगे। इसके अंदर ईरान भी शामिल हो सकता है, क्योंकि अली लारेजानी जो शहीद पाकिस्तान के, जब उन्होंने विजिट किया था, तो वो कह रहे थे कि अगर सऊदीया और पाकिस्तान का कोई मुआहिदा होगा तो उसमें ईरान शामिल होगा।
تو یہ ان کے بھی الفاظ، ظاہری بات ہے وہ ایک بڑے سینئر سیاستدان تھے، چیزوں کو سمجھتے تھے. تو ایران میں بھی اس میں شامل ہوگا، پھر اس میں اردن بھی آ جائے گا، مصر بھی آ جائے گا، بحرین بھی آ جائے گا، کویت بھی آ جائے گا، عمان بھی آ جائے گا. جب یہ سارے ممالک اکٹھے ہو جائیں گے تو یقین کریں ان ممالک کے لیے پاکستان کی قسمت بھی سنورے گی. تو جو رول ہوگا ظاہری بات ہے وہ ڈیفائن ہو جائے گا کہ اس کے اندر کس کو مرکزی کردار حاصل ہوگا. ظاہر ایک چیز سامنے آ جائے گی کہ جو مسلمان ہیں وہ مدینہ اور مکہ کو اپنا مرکز قرار دیتے ہیں. تو اگر اس کے اندر سعودیہ کو مرکزی کردار حاصل ہوگا تو اس کو سارے قبول بھی کر لیں گے. تو پھر بات آ جائے گی کہ ایران اور امریکہ کا کیا بنے گا، ایران امریکہ کا تنازع وہ کیسے حل ہوگا. دیکھیے ڈونلڈ ٹرمپ اب اس حد تک آ گئے ہیں کہ ایک ملک جو 47 سالوں سے معاشی پابندیوں کا شکار ہے، ایران، جس پہ اتنی پابندیاں ہیں، اس کی معاشی حالت اتنی گر چکی ہے اور اتنا کم ظرف ہے. ڈونلڈ ٹرمپ وہ کہہ رہا ہے کہ جی امریکہ جو ہے ایران کے جتنے بھی حملے انہوں نے کیے ہیں، جیسے انہوں نے حوالہ دیا قاسم سلیمانی شہید کا کہ انہوں نے یو ایس ایس کول پہ حملہ ہوا تھا، اس کے اندر اتنے لوگ امریکہ کے ہلاک ہو گئے تھے، ہم اس کا ہرجانہ ایران سے وصول کریں گے. اب پسپائی دیکھیں، ایک طرف تو وہ کہتے ہیں ہم خوفناک حملے کریں گے، دوسری طرف کہتے ہیں کہ ہم نے ہرمز کھلوا دیا، تیسری طرف کہتے ہیں کہ ایران کو ہم نے ہر طرح سے تباہ کر دیا، اس کی معاشی حیثیت تباہ کر دی، اس کی دفاعی حیثیت تباہ کر دی. لیکن تیسری طرف یہ ایڈمٹ بھی کرے کہ ایران ان پہ جو ہے وہ بار بار چپٹ رہا ہے، حملے کر رہا ہے، جس سے وہ ہے وہ اپنی ساکھ ہو رہے ہیں. تو وہ کہہ رہے ہیں کہ ایک ایسا ملک سے مطالبہ کریں جس کی اپنی معاشی حالت جو ہے وہ خراب ہو جائے گی. تو لہٰذا اس سینیریو کے اندر ایران اور امریکہ کے درمیان فی الحال تو سیز فائر ہے، لیکن مکہ معاہدہ اس کے اندر یہ ایک قوی امکان ہے کہ آنے والے دنوں میں امریکہ کو مشرق وسطیٰ خالی کرنا پڑے گا. اور ویسے بڑا ڈھیٹ ہے امریکہ اور اس کی جتنی بھی لیڈرشپ ہے، وہ جس ملک کے اندر بھی گئے ہیں، وینزویلا ہو گیا، وہاں پہ ہزاروں لوگ مروا دیے، افغانستان میں ہزاروں لوگ مروا دیے انہوں نے، عراق کے اندر ہزاروں لوگ مروا دیے، ایران کے اندر پسپائی کر لی، وہ ہر جگہ سے ذلیل و رسوا ہو کے نکلتے ہیں. اور الحمدللہ ہمارا یہ ایمان ہے کہ فتح تو مسلمانوں کو ملتی ہے اور اس پہ ہم قائم بھی ہے. تو لہذا اس صورتحال کے اندر امریکہ بھی اس معاہدے کے اثرات سے بچے گا نہیں، اس کو بھی یہاں سے اڈے خالی کرنا پڑیں گے. تو یہ معاہدہ اب ضامن بن جائے گا اس خطے کی ترقی کا. تو باقی چیزیں اس کے اندر مزید ایڈ آن کیا کرنی ہے، بہرحال کی چیزیں تو ابھی فی الحال یہی تھی کہ اس کے اندر ایران نے بھی اس معاہدے کو تسلیم کر لیا ہے، اسرائیل ذرا وہ ایسے ہی بس کسانی بلی کی طرح وہ ہنس بھی رہا ہے اور وہ اپنے جو ہے وہ پنجے بھی نکال رہا ہے. بہرحال کہ جو بات شروع میں نے کی تھی کہ جو ریاستی تنازعات اور شطرنج ہے نا، اس کے اندر ایک بنیادی فرق ہے کہ شطرنج کے مہرے بے جان ہوتے ہیں، جبکہ جنگوں میں ہمیشہ نقصان جو ہے وہ خاندانوں کا ہوتا ہے، اس کے شہر ویران ہوتے ہیں، نسلیں ختم ہو جاتی ہیں اور آنے والی نسلوں کو اس جنگوں کا خمیازہ معاشی، معاشرتی اور نفسیاتی کمزوری کی صورت میں برداشت کرنا پڑتا ہے. نئی چیزیں آئیں گی تو آپ سے شیئر کریں گے، ہمارے ساتھ رہیے.